हेलो व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने ट्रेन बाग वर्बन लेकर आई हूँ। इससे पहले हमने निश ट्रेन बाग वर्बन पढ़े थे। आज हम पढ़ेंगे ट्रेन बाग वर्बन। निश ट्रेन बाग वर्बन वो थे जो जुदा नहीं होते, वो वाले वर्ब्स जो डिवाइड नहीं होते, यानी कि हाफ हाफ नहीं होते। लेकिन ट्रेन बाग वर्बन वो है जो जुदा हो जाते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देकर बताती हूँ। Der Zug kommt um 18 Uhr an। ट्रेन जो है वो आई है 6 बजे, ठीक है। अनकॉमन एग्जैक्टली पूरा वर्ब जो था वो अनकॉमन था, आना, ठीक है। और इसको हमने अन को एंड में ले आएंगे और कॉमन को पहले ले आएंगे, ठीक है। ये ट्रेन बाग वर्बन असल में अनकॉमन है, ठीक है, ये बता रहे हैं। अब मैं पढ़ती हूँ ट्रेन बाग वर्बन किस किस वर्ब के शुरू में अगर ये लगा हुआ हो तो वो ट्रेन बागे वर्बन होती है। जैसे कि अब, अन, आउफ, आउस, आइन, मित, हैव, फॉर, सू, सुरुक, ठीक है। उबुंग करते हैं जिस तरह बाइशपील है। अब श्लीसन, दूधी, ठुआ, ये टूटे हुए वर्ड्स हैं, ठीक है। हमने इनको जोड़ना है, इनको सेंटेंस की शक्ल में लेकर आना है। दू श्लीस्ट दिए ठुआ अब। एग्जैक्टली वर्ब जो था ट्रेन बाग वर्बन वो अब श्लीसन था, तो दू को मद्देनज़र रखते हुए हमने श्लीस्ट लगाया और अब हम एंड में ले गए, ठीक है। अब आ पढ़ते हैं। अब फागन der Bus in 10 Minuten। इसको हम अब तरतीब इसकी लेकर आते हैं, कैसे होगी। der Bus fährt in 10 Minuten अब जो अब फागन था उसको हाफ करके हमने अब को एंड में ले आए और फागन स्टार्ट में ले आए। अब फैल्ट, ठीक है, वो फैल्ट जो आया है वो डे की वजह से फैल्ट हो गया फागन की जगह, और अब जो है वो एंड में चला गया, ठीक है। बे अब करते हैं अनक्रिसन दू दी richtige Antwort, ठीक है। दू क्रूस्ट दी richtige Antwort an। तुम निशान लगाओ सही जवाबों पर, ठीक है। सेम है। अब इसे को हम तरतीब लेकर आते हैं। एया स्टेट um 7 Uhr auf। वो उठा है 7 बजे, ठीक है। डे में है ich stiege in Frankfurt aus, ठीक है। हम बाहर निकले ट्रेन में से या किसी चीज़ में से भी, फ्रैंकफर्ट में, ठीक है। और अनस्टिगन होता है चढ़ना और आउटस्टाइगन होता है बाहर निकलना, ठीक है। der Zug अनकॉमन है ना, तो हम करेंगे der Zug kommt um 20 Uhr 30 Minuten an। जो ट्रेन है वो आई है 8:30 पर, ठीक है। अगला लाइफ पढ़ते हैं। ich lade Peter ins Kino ein। मैंने दावत दी पेटा को कीनो में आने की, ठीक है, जिधर फिल्म वगैरह देखते हैं। अब इसको तरतीब में नेक्स्ट लेकर आते हैं। गे Siemens stellt कंप्यूटर है। सीमेंस कंप्यूटर बनाता है, ठीक है। हाँ में है। अब इसको करते हैं तरतीब में। दी स्टूडेंटिन लीस्ट दस रिफरेट फॉर, ठीक है, कि स्टूडेंट जो है उसने पढ़ा है नोट को, ठीक है। फॉर एंड में चला गया। अब नेक्स्ट करते हैं। दू मार्क्स्ट दी ठुआ सू। तुम बंद करो दरवाजे को, ठीक है। एया नेक्स्ट करते हैं। एया गिफ्ट दस बुक सुरुक। तुम वापस करो किताब को, ठीक है, बुक को। आगे उबुंग दगाई है, इसमें लिखा हुआ है जेटसन जीतीफ वर्बन आइन। अब वो कह रहे हैं कि सेंटेंस बनाइए, जो वर्ब्स है ना इनको सेंटेंस में लेकर आना है, जुदा जुदा करके भी और दूसरी तरह से भी, दोनों की, यानी कि इन्होंने उबुंग दी है, ठीक है, इसको हमने करना है। इसमें क्या क्या लिखा हुआ बाइशपील जैसे इशगोफे अना अन, मैंने फ़ोन किया अना को, ठीक है। अब ये जुदा होने वाला वर्ब है ना, तो ट्रेन बैग वर्बन है, ठीक है। अगर ये यहाँ पर लिखा होता कुछ और तो फिर वो यानी कि जुदा ना हो रहा होता, एक ही जगह पर आ रहा होता इश और अना के दरमियान में, तो वो जुदा टूट रहा ना होता, तो हम कहते हैं निश ट्रेन बैग वर्बन, ठीक है।
اب اس طرح لکھا ہوا ہے جیسے اب فاغن، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ ڈرائیونگ کرنا، یعنی کہ جانا کدھر، اس طرح روانہ ہونا. اوس فیولن فل کرنا، ان خوفن خریدنا، متفاغن ساتھ سفر کرنا یا سفر کرنا، ein laden دعوت دینا، vorlesen پڑھنا، zurückkommen واپس آنا، zuhören سنو غور سے سننا، yes bekommen آنا یا ملنا، erklären بیان کرنا، vergessen کہتے ہیں بھول جانا، bestellen آرڈر دینا، انکریسن نشان لگانا، aussteigen جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اس کا مطلب ہے اترنا، نکل جانا، باہر آ جانا. ٹھیک ہے، اب ہم جیسے کہ فل ان دی بلینکس فل کرتے ہیں. آپ اس کو غور سے سنیں تاکہ آپ کو ان کی پہچان ہو جائے. فل ان دی بلینکس میں آ میں ہے دو kaufst im Supermarkt ein، تم نے خریداری کی سپر مارکیٹ میں. ٹھیک ہے، کیونکہ مارکیٹ ہے تو وہاں خریداری کی جا سکتی ہے، اور تو نہیں کچھ ہو سکتا. اب ویا fahren morgen nicht nach München mit، ہم نے سفر کیا صبح کے ٹائم نہیں منشن کی طرف، ساتھ سفر نہیں کیا. ٹھیک ہے، اور سے میں ہے ich lade dich zum Essen ein، میں نے انوائٹ کیا تمہیں کھانے پر. ٹھیک ہے، ڈے میں ہے کلاؤس جو ہے وہ bekommt morgen Besuch، کلاؤس جو ہے اس نے وہ آیا صبح کے ٹائم، اس نے وزٹ کیا. ٹھیک ہے، اے میں ہے der Zug fährt in 5 Minuten ab، جو ٹرین ہے وہ 5 منٹ میں روانہ ہوئی. wir hören dem Lehrer in Deutsch Kurs zu، ہم نے غور سے ٹیچر کو سنا ڈویچ کورس میں. Paul stieg an der nächsten Station an، پاؤل جو ہے وہ اترا نکلا اگلے اسٹیشن پر. ٹھیک ہے، اب ای میں ہے جانا liest den Kindern eine Geschichte vor، ٹھیک ہے، vorlesen جو ہوتا ہے نا وہ ہوگا، یانا نے پڑھی بچوں کے سامنے ایک سٹوری، یعنی کہ پڑھ کے بتائی ان کو، یہ زیادہ بچوں کے لیے. اور یاٹ میں ہے ich bestelle Tee mit Zitrone، میں نے آرڈر کیا ٹی کے ساتھ لیمبو کو. اب کھا میں ہے نادجہ kommt morgen aus Rumänien zurück، نادجہ جو ہے وہ آئی ہے صبح کے ٹائم رومانیہ سے. ٹھیک ہے، اب ای میں ہے wir kreuzen die richtige Antwort an، ہم نے جو ہے نشان لگایا ہے صحیح جوابوں کو. اب ایم میں ہے der Lehrer erklärt die Grammatik، ٹیچر نے لیکچر دیا یا بیان کیا گرامر کو. ٹھیک ہے، آگے این ہے ایوا vergisst oft Termine، اکثر بھول جاتی ہے، ایوا اکثر ٹرمین کو بھول جاتی ہے. اور او میں ہے ماغیا füllt das Formula aus، ماریا نے فیل کیا فارمولے کو، یہ جو فارم ہوتا ہے نا اس کو فارمولا بولا جاتا ہے. تو اب اس میں آپ دیکھ لیں کہ سارے جو اس میں 95% ہے جو وہ ہے کون سے ٹرین باغ وربن ہے، یعنی کہ جو جدا ہو رہے ہیں. لیکن اس میں 5% وہ ہیں جو جدا نہیں ہو رہے، جیسے کہ کون سا ڈے والا کلاؤس والا یہ جدا نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، ایک ہی لکھا جاتا ہے، یعنی کہ نش ٹرین باغ وربن ہے. اور کون سا نش ٹرین باغ وربن ہے، یہ سیٹ ہونے والا یاٹ والا نش ٹرین باغ وربن ہے. اور ایم جو ہے وہ ٹیچر نے بیان کیا گرامر کو، یہ نش ٹرین باغ وربن ہے. اور این والا ایوا جو ہے وہ اکثر بھول جاتا ہے ٹرمینز کو، یہ جو ہوتی ہیں ان کو اکثر بھول جاتا ہے. یہ والا وہ ہے نش ٹرین باغ وربن ہے. ٹھیک ہے، اور کس چیز کی اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی ویورز تو آپ مجھ سے پوچھیں. میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں.
تاکہ میری ہر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ نیکسٹ چیپٹر میں ملتے ہیں، بش بیٹر، آف ویڈرز اینڈ چیئرز۔